बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सफ़र के महीने में काले चने लेकर इनका सदका कर दो। हर हाजत ऐसे पूरी हो जाएगी जैसे पूरी होने का हक बनता है। दौलत मांगोगे दौलत मिल जाएगी, जितनी मांगोगे उतनी मिल जाएगी। और अगर आप अपने किसी मकसद में कामयाब होना चाहते हैं तो कामयाबी आपके कदमों में होगी। आपकी हर दुआ कबूल हो जाएगी। अल्लाह ताला आपकी हर हाजत को इंशाअल्लाह ताला पूरी कर देंगे। दौलत, रिस्क, पैसे, किसी चीज़ की कमी बाकी ना रहेगी। बस आपने क्या करना है, आपने काले चने ले लेने हैं और सफ़र के महीने में किसी भी दिन बताए गए तरीके से सदका कर देने हैं। प्यारे बहन भाइयों, काले चनों का सदका आपने कैसे करना है और किन बातों का ख्याल रखना है, इस को जानने के लिए वीडियो को आखिर तक देखिएगा ताकि कोई भी ज़रूरी बात आपसे मिस ना हो जाए। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ें इससे पहले अनुवाइस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी के आइकॉन को दबा दें और इस वीडियो को लाइक भी कर दें। प्यारे बहन भाइयों, आपने अपने बड़े बूढ़ों से सफ़र के महीने में काले चनों का सदका करने के बारे में ज़रूर सुन रखा होगा। पहले तो सफ़र के महीने में काले चनों का सदका बहुत ज़्यादा किया जाता था, लेकिन आज भी जो लोग दीन का शऊर रखते हैं और दीन को समझते हैं वो सफ़र के महीनों में काले चनों का सदका देना कभी नहीं भूलते। माह सफ़र के अलावा बाकी जितने भी इस्लामी महीने हैं इनमें सफ़ेद चीज़ों का सदका देना सबसे ज़्यादा अफजल रहता है, लेकिन सफ़र के महीने में सफ़ेद नहीं बल्कि काली चीज़ों का सदका देना ज़्यादा अफजल माना जाता है, क्योंकि सफ़र का महीना बाकी 11 महीनों की निस्बत बिल्कुल जुदा है। जैसा कि आपने भी सफ़र के महीने के बारे में ज़रूर सुन रखा होगा कि सफ़र के महीने में आसमान से बलाएँ नाजिल की जाती हैं। आसमान से नाजिल होने वाली ये बलाएँ जैसे ही ज़मीन पर उतरती हैं तो ये ऐसे लोगों को तलाश करने लगती हैं जिन पर ये आसानी से सवार हो सकें। अब जिन लोगों ने सफ़र के महीने में सदका किया होता है और ख़ासकर काली चीज़ जैसे कि काले चनों का सदका किया होता है तो ये बलाएँ किसी भी सूरत इस शख्स पर सवार नहीं हो पाती। लेकिन ऐसे लोग जिन्होंने सदका नहीं किया होता, ये बलाएँ इन पर सवार हो जाती हैं और पूरा साल के लिए यानी आइंदा सफ़र का महीना आने तक इनके ऊपर ही सवार रहती हैं। आसमान से उतरने वाली हर बला अपने साथ कोई ना कोई मखसूस मुसीबत और परेशानी लेकर आई होती है। जैसे कि कुछ बलाएँ अपने साथ बीमारी लेकर आती हैं, कुछ रिज़्क की तंगी, कुछ बेबरकतें, कुछ का अचानक आने वाले हादसात, जबकि कुछ लड़ाई झगड़े अपने साथ लेकर आती हैं। अब अगर किसी शख्स पर एक ऐसी बला सवार हो जाए जो अपने साथ रिज़्क की तंगी लेकर आई है तो वो शख्स सख्त गुर्बत और रिज़्क की तंगी का शिकार हो जाएगा। फिर वो शख्स जितनी मर्ज़ी कोशिशें कर ले, जो मर्ज़ी हिकमत चला ले, कभी भी वो रिज़्क और दौलत के हवाले से खुशहाल नहीं हो पाएगा। इसी तरह अगर किसी शख्स पर ऐसी बला सवार हो जाए जो अपने साथ बीमारी लेकर आई है तो फिर वो शख्स बीमार रहने लग जाएगा। डॉक्टर लाख कोशिश कर लें, डॉक्टर्स को समझ नहीं आएगी कि इस शख्स को असल मर्ज़ क्या है। लेकिन प्यारे बहन भाइयों, अगर आप सफ़र के महीने में काले चनों का सदका कर देते हैं तो ना सिर्फ आप आसमान से नाजिल होने वाली इन तमाम बलाओं से महफूज हो जाते हैं, बल्कि सफ़र के महीने में काले चनों का सदका करने से जिस तरीके से अभी इस वीडियो में आपको बताने जा रहे हैं, आपकी हर हाजत, हर दुआ, आपके दिल में जो भी ख्वाहिश है इंशाअल्लाह ताला ऐसे पूरी होगी जैसे पूरी होने का हक बनता है। अगर आप दौलतमंद बनना चाहते हैं तो इंशाअल्लाह ताला आपको इतनी दौलत और रिस्क अता फरमाएंगे कि आपके घर दौलत, पैसा और रिस्क रखने की जगह तक बाकी ना बचेगी। इसी तरह अगर आपकी कोई और हाजत है, आप अपने किसी और मकसद में कामयाब होना चाहते हैं तो इंशाअल्लाह सफ़र के महीने में काले चनों का सदका दे देने के बाद आपकी हर हाजत पूरी हो जाएगी। सफ़र के महीने में काले चनों का सदका देने का एक और फ़ायदा ये भी है कि आप पूरे साल के लिए जादू टूने, नज़र बद और हसद से भी काफ़ी हद तक महफूज हो जाएंगे। तो चलें फिर प्यारे बहन भाइयों, देख लेते हैं कि काले चनों का सदका आपने कैसे देना है
اور کس بات کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے۔ لیکن اس سے پہلے کہ میں آپ کو صدقہ دینے کا طریقہ کے بارے میں بتاؤں، ویڈیو کو لائک کر دیں۔ یہ آپ کا پیار ہوتا ہے اور اس سے حوصلہ افزائی ہوتی ہے اور اچھا لگتا ہے۔ تو کالے چنوں کا صدقہ دینے کے لیے آپ نے بازار سے 1 پاؤ کالے چنے لے آنے ہیں۔ ویسے آپ زیادہ چنوں کا بھی صدقہ کر سکتے ہیں، لیکن کم از کم آپ نے 1 پاؤ چنوں کا صدقہ لازمی کرنا ہے۔ کالے چنوں کو بازار سے لے آنے کے بعد آپ نے کالے چنوں کو اپنے سامنے رکھ لینا ہے۔ کالے چنوں کو اپنے سامنے رکھ لینے کے بعد آپ نے 3 بار سورہ کوثر پڑھ لینی ہے۔ سورہ کوثر قرآن پاک کی سب سے چھوٹی لیکن سب سے طاقتور ترین سورہ ہے، تو آپ نے 3 بار سورہ کوثر پڑھ لینی ہے۔ جب آپ 3 بار سورہ کو پڑھ لیں گے، اس کے بعد آپ نے 3 بار ہی سورہ ناس پڑھ لینی ہے۔ سورہ ناس بھی بہت چھوٹی سی سورت ہے۔ جب آپ 3 بار سورہ ناس پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے آخر میں 3 بار سورہ فلق پڑھ لینی ہے، اور بہت چھوٹی سی سورہ ہے۔ پیارے بہن بھائیوں، سورہ کوثر کے بارے میں تو میں آپ کو بتا ہی چکی ہوں کہ یہ قرآن پاک کی سب سے چھوٹی لیکن سب سے طاقتور سورہ ہے، اور اس کی وجہ بھی آپ کو پتہ ہے، کیونکہ یہ اللہ تعالیٰ کی جانب سے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک تحفہ تھی۔ اللہ تعالیٰ نے سورہ کوثر میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو یہ دلاسا دیا تھا کہ جو لوگ آپ کو ابتر کہہ رہے ہیں، نعوذ باللہ، وہ اصل میں خود ابتر ہیں، اور آپ کا نام رہتی دنیا تک باقی رہے گا۔ اور یہی چیز سورہ کوثر کو قرآن پاک کی سب سے چھوٹی اور سب سے طاقتور ترین سورہ بنا دیتی ہے۔ اسی طرح اگر سورہ ناس اور سورہ فلق کی بات کریں تو یہ دونوں بھی بہت چھوٹی چھوٹی صورتیں ہیں، لیکن بے حد طاقتور ہیں۔ سورہ ناس اور سورہ فلق پڑھنے والا جن اور انسان دونوں کے شر سے محفوظ ہو جاتا ہے، حسد سے محفوظ ہو جاتا ہے، آسمانی بلائیں اس پر نازل ہونے کا سوچ تک نہیں سکتی، اچانک آنے والی مصیبتوں اور حادثات سے انسان مکمل طور پر محفوظ ہو جاتا ہے۔ تو پیارے بہن بھائیوں، جب آپ 3 بار سورہ کوثر، سورہ فلق اور سورہ ناس پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے اپنے جو سامنے چنے رکھے ہوئے ہیں ان کو آپ نے صدقہ کر دینا ہے۔ کالے چنوں کو آپ نے صدقہ کس طریقے سے کرنا ہے یہ بھی نوٹ فرما لیں۔ سب سے پہلی چیز اس کا آپ نے خیال رکھنا ہے کہ کالے چنوں کو کبھی بھی آپ نے کچا صدقہ نہیں کرنا، یعنی بنا پکائے کسی کو نہیں دے دینا، اور نہ ہی آپ نے کالے چنوں کو کسی چراہے میں پھینک دینا ہے یا کسی قبرستان اور ندی نالے میں پھینک دینا ہے، پینا ہے۔ یہ تمام غیر اسلامی حرکتیں ہیں۔ آپ نے ان کالے چنوں کو پکا کر صدقہ کرنا ہے۔ اب کچھ لوگ کیا کرتے ہیں، کچھ لوگ کالے چنوں کو صرف ابال لیتے ہیں، اور جب کالے چنے ابل جاتے ہیں، اچھی طرح سے گل جاتے ہیں، تو ان کالے چنوں کو گلی محلے میں یا غریب بچوں میں تقسیم کر دیا جاتا ہے۔ اگر آپ ابلے ہوئے کالے چنوں کو چھوٹے پیکٹوں میں ڈال کر بچوں میں تقسیم کریں تو بچے بہت شوق سے لیتے ہیں۔ اسی طرح آپ ان کالے چنوں پر نمک، مرچ یا لیمبو وغیرہ ڈال کر انہیں اور چٹپٹے بنا کر بھی بچوں میں تقسیم کر سکتے ہیں، یا اگر سادے بھی کالے چنوں کو ابال کر تقسیم کر دیتے ہیں تو بچے وہ بھی خوشی خوشی لے لیتے ہیں۔ یا پھر دوسرا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ بعض لوگ کالے چنوں کا سالن بنا لیتے ہیں اور غریبوں کو روٹیاں لے کر کھانا کھلا دیتے ہیں۔ پیارے بہن بھائیوں، جیسے ہی آپ کالے چنوں کا صدقہ کر کے واپس اپنے گھر میں داخل ہوں گے، آپ اپنی کھلی آنکھوں سے جو کرشمے دیکھیں گے، جو معجزے ہوں گے، انہیں خود دیکھ کر حیران اور پریشان رہ جائیں گے۔ آپ کے تمام بند راستے، آپ کی تمام مصیبتیں انشاءاللہ تعالیٰ دور ہونے لگیں گی، اور ایسے دور ہونے لگیں گی کہ آپ کو خود بھی یقین نہیں آئے گا۔ آپ کے لیے رزق اور دولت کے راستے کھلنے لگیں گے، خوشحالی آنے لگے گی، آپ کے گھر میں دولت اور پیسہ آنے لگے گا، برکت ہی برکت ہو جائے گی، اور بے برکتی کا خاتمہ ہو جائے گا۔ اس لیے پیارے بہن بھائیوں، سفر کے مہینے میں 1 بار کالے چنوں کا صدقہ ضرور کر لیجئے گا۔ پورا سال مجھے دعائیں دیتے نہیں تھکیں گے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو کمنٹس میں ماشاءاللہ یا سبحان اللہ ضرور لکھیے۔